किस तरह एक टिश्यू पेपर की तरह, टिश्यू पेपर तो फिर भी टॉयलेट पेपर की तरह हमें छोड़ गई यहां पे, फिर भी हमने उससे ना सीखा। और 2 घंटे के लिए यहां पे बिल क्लिंटन आया कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर साहब ने जितना डैमेज पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को किया है, क्या कोई और कर सकता है? ये टाइम 30 साल पुरानी, 40 साल पुरानी, 50 साल पुरानी बातें करने का है। तो मैं तो सिर्फ इतना जानना चाहता हूं, इस वक्त देखिए सवाल पाकिस्तान इस्तेमाल होता आया है। पाकिस्तान के लोग जो पाकिस्तान चलाते हैं, जब उन्होंने शर्म नहीं की और वो पाकिस्तान को बेचते चले गए, तो ख्वाजा आसिफ साहब आपके सच बोलने से ये जरूर है कि नई जनरेशन को सच्चाई का पता चलेगा, लेकिन साथ ही साथ अपना भी जरा ख्याल रखिए, इसलिए कि इस तरह की स्टेटमेंट जो है आपकी कुर्सी आपसे छीन सकती है। लेकिन बहरहाल इस कुर्सी का मेरा ख्याल है, आपको वैसे कई लोग ये भी कहेंगे कुर्सी की परवाह नहीं करनी चाहिए। एक हमने अपनी किताबों में गलत लिखा, किताबों में गलत लिखा, इसमें हिम्मत नहीं है कहने की कि तुमने ऑपरेशन सिंदूर के बारे में भी गलत लिखा है। ही डज नॉट हैव द करेज। लेकिन आज से 20-30 साल बाद ऐसे ही ख्वाजा आसिफ जैसा चोर पाकिस्तानी पार्लियामेंट में खड़े होकर ये बोलेगा, अरे यार वो ऑपरेशन सिंदूर हुआ तो उसमें हमने गलत लिख दिया, बड़ा अफसोस है कि हमने। अफसोस नहीं है, दुनिया को अफसोस है कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर कहा है कि मोदी पूरी दुनिया में रुल गया, और जबकि पूरी दुनिया पे मोदी जी छाए हुए हैं, कैसे वो ये कह सकता है? लेकिन पाकिस्तानी इसी माइंडसेट के लोग हैं। उसने एक लंबी और बैठते ही उस टेबल पे मेरे बड़े बड़े काबिल एहतराम जर्नलिस्ट बैठे ही एक टिपिकल स्टाइल के जिस तरह वो करते हैं, एंटी पाकिस्तान नैरेटिव किसी ने फेंकने की कोशिश की। उसने कहा आपके जर्नल ये करते हैं आप। मैंने कहा प्लीज स्टॉप इट। तो दोस्तों, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ की उल्टी गिनती स्टार्ट हो चुकी है, और जिस प्रकार का बयान इसने संसद के अंदर से दिया है, उसके बाद खबर आ रही कि ख्वाजा आसिफ पिछले 24 घंटे से अंडरग्राउंड है, और हो सकता है कि चुपचाप तरीके से यह लंदन भी चला जाए, क्योंकि इसने सेना के खिलाफ बयान दिया है, वो भी संसद के अंदर। हालांकि बात तो सही की है कि पैसों के लिए हमने अफगानिस्तान के खिलाफ लड़ाई लड़ी, इसमें केवल हमें पैसे मिल रहे थे, फायदा कुछ नहीं मिला है। और जब ऐसी बात डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से कही जाएगी तो मुनीर शांत नहीं रहने वाला है। पहले भी एक बार इसने इसी प्रकार का बयान दिया था अंतरराष्ट्रीय मीडिया पर, जिसके बाद करीब 7 दिन तक यह लंदन में रहा था, क्योंकि इसको पता है कि यदि डिफेंस मिनिस्टर की कुर्सी से यदि इसको हटाया जाता है तो फिर सीधा यह जेल जाने वाला है। और इसी कारण से ख्वाजा आसिफ के इस बयान के बाद पाकिस्तान में हलचल है और ख्वाजा आसिफ अंडरग्राउंड हो रहा है। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर कहा है कि मोदी पूरी दुनिया में रुल गया, और जबकि पूरी दुनिया पे मोदी जी छाए हुए हैं, कैसे वो ये कह सकता है? लेकिन पाकिस्तानी इसी माइंडसेट के लोग हैं। उसने एक लंबी चौड़ी पाकिस्तान के पार्लियामेंट में तकरीर की, और उस तकरीर में उसने ज़्यादा ज़ोर अफ़गानिस्तान पे दिया, और फिर पाकिस्तानियों के आइडेंटिटी क्राइसिस की भी बातें की, और अपनी तरफ से बड़ी इंटेलेक्चुअल बातें भी करने की ख्वाजा आसिफ ने बहुत कोशिशें की कि पाकिस्तानियों का ये जो बार बार ख्याल होता है कि वो छा गए और मोदी जी रुल गए, फिर वो अपने बारे में रोने भी रोते रहते हैं और कहीं कहीं सच भी बोलते रहते हैं। के पीछे जो है यही डिक्टेटरशिप या डिक्टेटरशिप माइंड जो है वो ही काम कर रहा है। अब ख्वाजा आसिफ साहब जो है बेचारे कभी तो अपनी कुर्सी के वजह से कुछ अच्छी बातें करने लगते हैं, और कभी एकदम से ही उनको याद आ जाता है कि जी आखिर वो भी इस मुल्क के बाशिंदे हैं और इसी मिट्टी में रहते हैं वो, तो उसके बाद ही वो कहना शुरू कर देते हैं और सच बोलना शुरू कर देते हैं, जिसमें से उनका एक कड़वा सच ये भी उन्होंने कहा है कि हमेशा से अमेरिका ने पाकिस्तान को इस्तेमाल किया है, और उसके बाद जो है अमेरिका ने पाकिस्तान को टिश्यू पेपर की तरह, वैसे मैं बोलूंगी क्योंकि वो टॉयलेट रोल जो उन्होंने या टॉयलेट पेपर जो उन्होंने बोला ख्वाजा साहब ने, मुझे कुछ अजीब सा लग रहा है, लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा ऐसे इस्तेमाल करके और फिर पाकिस्तान को फेंक दिया। बहरहाल
جب پاکستان استعمال ہوتا آیا ہے، پاکستان کے لوگ جو پاکستان چلاتے ہیں، جب انہوں نے شرم نہیں کی اور وہ پاکستان کو بیچتے چلے گئے، تو خواجہ آصف صاحب آپ کے سچ بولنے سے یہ ضرور ہے کہ نئی جنریشن کو سچائی کا پتہ چلے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنا بھی ذرا خیال رکھیے، اس لیے کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے آپ کی کرسی آپ سے چھین سکتی ہے۔ لیکن بہرحال اس کرسی کا میرا خیال ہے آپ کو، ویسے کئی لوگ یہ بھی کہیں گے کرسی کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ بتا دیں کہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر صاحب نے جتنا ڈیمیج پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو کیا ہے، کیا کوئی اور کر سکتا ہے؟ یہ ٹائم 30 سال پرانی، 40 سال پرانی، 50 سال پرانی باتیں کرنے کا ہے۔ میں تو صرف اتنا جاننا چاہتا ہوں، اس وقت دیکھیں سوال کا جواب ہوتا ہے، سوال کا جواب یہ بھی ہو سکتا تھا اگر دینے والا کوئی ہو، عقل مند ہو۔ سوال کا جواب یہ ہو سکتا تھا کہ there is no other country in the world which says Pakistan has been supporting militants other than India۔ اگر یہ سوال کا جواب دیتے وہ تو، اور کہتے کہ گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے اس کے بارے میں کینیڈین پارلیمنٹ میں کیا کہا گیا تھا، جسٹن ٹروڈو نے کیا کہا تھا، کیا امریکہ نے انڈین اوریجن لوگ جو ہے اس کو گرفتار نہیں کیا ہوا کہ وہ امریکہ کے اندر ایک جو ہے بندے کو، ایک امریکن سٹیزن کو قتل کرنے لگے؟ تو جی ہم نے دہشت گردی کی کوئی جنگ نہیں لڑی، دہشت گردی جو ہے وہ ہم نے اس کو سپورٹ کیا، اور جو امریکہ کی جنگ تھی ہم اس میں جا کے پڑ گئے، اور اس کے بعد ہم نے پکڑے ڈالر اور افغانستان کے لیے اپنے یہاں سے جو ہے سپیس دی، جس کی وجہ سے آج افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے لوگوں کی شکل دیکھنا پسند نہیں کرتے، کیونکہ ان کو اب سمجھ میں آ گیا ہے کہ اگر امریکہ کو پاکستان سپیس نہ دیتا تو شاید افغانستان میں اتنے زیادہ تباہی نہ ہوتی جتنی کہ ہوئی، یعنی کہ کہیں نہ کہیں کچھ تھوڑی بہت بچت ہو جاتی، اور جس لیول کی تباہی افغانستان میں کی گئی امریکہ کی طرف سے، شاید امریکہ وہ کرنے میں ناکام رہتا اگر پاکستان ایئر اسپیس نہ دیتا۔ لیکن ظاہر ہے کہ پاکستان نے اس وقت جو ہے وہ ڈالر پکڑے، چاہے وہ ضیاء الحق کا زمانہ ہو، یعنی کہ جو ڈکٹیٹرشپ یہاں رہی اس میں جنرل محمد ضیاء الحق جو ڈکٹیٹر تھا اس نے بھی جو ہے اسی طریقے سے افغان وار کا حصہ بنے، اور اس کے بعد جنرل پرویز مشرف نے بھی وہی کچھ کیا، اور اس سے پہلے آنے والے اور بعد میں آنے والے، چاہے وہ سامنے ہو چاہے چھپے ہوئے ہو، ڈکٹیٹرز جو ہیں سب نے ہی امریکہ کی ہاں میں ہاں ملائی، اور امریکہ کی کہہ لیجیے چمچا گیری کر کے ہی وہ کسی نہ کسی پوزیشن پہ پاکستان میں پہنچے کہ اب کہتے ہیں کہ جی ان کو کوئی ہلا نہیں سکتا، ان کو کوئی ہٹا نہیں سکتا، ان کے خلاف کچھ کرا نہیں جا سکتا۔ اس کی یہی وجہ ہے کہ امریکہ نے ہمیشہ سے ہی پاکستان میں جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو سپورٹ کیا ہے، ہمیشہ سے ہی پاکستان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ سپورٹ میں کی وجہ سے، امریکن سپورٹ کی وجہ سے بہت زیادہ پاورفل رہی ہے، اور جو سویلین گورنمنٹ آتی ہے وہ آتی ہی ہٹا دینے کے لیے، یعنی آئیں گے اور اس کے بعد ہٹائے جائیں گے، یا کسی نہ کسی طریقے سے ان کو یا تو پھانسی لگا دیا یا جیل پہنچا دیا یا ملک سے بھگا دیا، ایسا ہی ہم دیکھتے آئے ہیں۔ اور اگر آگے بھی لوگوں نے کوئی جسے کہتے ہیں پالیسیز ٹھیک نہ